बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नुज़रत एलिगेंस लर्निंग फोरम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और हेड ऑफिस से आपके रोज़े चल रहे होंगे। आज हम एक टॉपिक पर बात करेंगे। मैं थोड़ा सा बात करती हूँ थोड़ा सा अर्ली टाइम से, लाइक आज से 15-18 साल पहले से। एक बहुत ज़्यादा स्कैम आया कि जी बहुत एज के बुज़ुर्ग ख़वातीन और मर्द रस्तों में अच्छे कपड़ों में थोड़े से बेहतर हालात में खड़े होते हैं और ये मजबूरी शो करते हैं कि हमें बिठा लें और हमें कहीं ड्रॉप कर दें, और उसके बाद वो उस पर्सन के साथ मिसबिहेव करते हैं, उसको ब्लैकमेल करते हैं कि जैसे उस पर एलिगेशन लगा देंगे कि उसने उसको थ्रेट किया, उसके साथ कोई ज़्यादती की और उससे पैसे लेकर चलते बनते हैं। लेकिन आज का जो मैं फ्रॉड आपसे डिस्कस करने लगी हूँ, ये बहुत अनोखा और बहुत आज का ज़माने का एआई फ्रॉड कह सकते हैं। क्योंकि पहले आपने फिर टाइम आया, जैसे जैसे थोड़ा सा टाइम गुजरता गया तो आपको कॉल्स आना शुरू हो गई कि जी आपके नंबर पर पिन कोड आया है, मैं स्टेट बैंक से बात कर रहा हूँ और आप वो पिन कोड बताएं, और आपका जैसे ही आपने पिन कोड बताया आपका पूरे का पूरा बैंक अकाउंट खाली। बट अब ऐसा भी नहीं है। फिर एक आपको टेलीफोन कॉल आई कि जी आपकी डिग्री वेरीफाइड नहीं है फ्रॉम HEC, आप अगर उसको नहीं करेंगे तो आपके सारे अकाउंट्स, आपके सारे ईमेल्स, आपको सब कुछ ब्लॉक कर दिया जाएगा। तब भी जब लोगों ने हर तरह का फ्रॉड आता गया, लेकिन अब ये फ्रॉड जो है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। जस्ट ओनली 30 मिनट आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है इट्स टोटली डिस्ट्रॉय। ये कोई आम फ़ोन फ्रॉड नहीं है, ये उससे कहीं ज़्यादा खतरनाक। उन्हें ना आपके पैसे चाहिए, ना आपका पासवर्ड चाहिए, और ना ही आपकी उनसे आपसे सिंपैथी पार्ट लेके कोई पिक एंड ड्रॉप काइंड ऑफ चीज़ चाहिए, ना ही कोई आपके अकाउंट से कोई पैसा वो खुद आपसे निकलवाएंगे। नहीं, आपका सिर्फ़ और सिर्फ एतमाद चाहिए। और जैसे ही वो ट्रस्ट डेवलप होता है उन्हें सिर्फ एक आपकी मेहरबानी चाहिए होती है। हाल ही में एक नया मदद मांगने वाला फ्रॉड सामने आया है। नॉर्मली ये फ्रॉड कहाँ पर हो रहा है? आप कह रहे होंगे ये फ्रॉड क्या फ़ोन पर हो रहा है? नहीं, ये फ्रॉड हो रहा है इन पर्सन मॉल्स में, मेट्रो स्टेशंस, मार्केट्स और आम पब्लिक प्लेस पर। फ्रॉड अमूमन अच्छे लिबास में होते हैं, यानी फ्रॉडी जो हैं वो अच्छे लिबास में होते हैं। वो मर्द भी हो सकते हैं, वो औरतें भी हो सकती हैं, और नॉर्मल ये दरमियानी उम्र से लेकर बुज़ुर्ग अफराद होते हैं। वो कहते हैं उन्हें फ़ोन इस्तेमाल करना नहीं आता। आप अक्सर देखें आपकी मेट्स भी आपके घर में आती हैं, वो कहती हैं आपको बाजी मुझे फ़ोन नहीं इस्तेमाल करना नहीं आता। लेकिन मेरे ख्याल से आपको सबसे ये केयरफुल रहना चाहिए। उन्हें पेंशन या सब्सिडी चेक करनी होती है। गलती से कोई सफ़ा खुल गया है और वो हमसे हैंडल नहीं हो रहा, और आपसे कहते हैं कि ज़रा फ़ोन चलाने से में मदद कर दें। अब पॉइंट कहाँ आ रहा है ये समझने की बात है। जब आप फ़ोन हाथ में लेते हैं तो अक्सर फ़ोन पहले ही वीडियो कॉल पर होता है। आप कहेंगे वो कैसे? येस, इट्स ट्रू। जिसको फ़ोन इस्तेमाल करना नहीं आता लेकिन उसके पास एक वो स्मार्टफोन होता है कि जिसमें उसकी वीडियो कॉल ऑन होती है या स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन होती है, और फेशियल आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग, आपका फेशियल रिएक्शन ऑन होता है। दूसरी तरफ कोई आपको देख रहा होता है। आप समझते हैं कि शायद कोई मदद कर रहे हैं, तो आपका बायोमेट्रिक डाटा जमा कैसे किया जा सकता है? बट इट्स ट्रू, ऐसा हो रहा है। और ये आम फ्रॉड नहीं, ये जैसे मैंने पहले कहा कि ये एआई फ्रॉड है। ये इतना टेक्निकल आपका एआई फ्रॉड है ना कि बायोमेट्रिक शनाख्ती फ्रॉड आपसे कलेक्ट करता है। वो कैसे कलेक्ट करता है? ना वो पैसे मांग रहा है, ना आपसे वो कोई इन पर्सन को हेल्प उस वक्त रिक्वायर्ड कर रहा है। सिर्फ ये कह रहा है कि जी मेरे फ़ोन में मुझे चलाने में मदद कर दें। कोई पैसा नहीं मांग रहा। और आपकी सोच होगी, अगर आप उसके फ़ोन को हाथ लगाते हैं, फ़ोन को छूते हैं, तो फिंगरप्रिंट्स। अब मैं यहाँ पे एक बात करूँगी जो नॉर्मली आपने अक्सर देखा होगा कि इन ड्राइव या ऊबर या क्रीम के कैप्टन भी अक्सर ये बात करते थे कि मैडम बाजी ज़रा ये काइंडली ज़रा फ़ोन पे आप अपने घर की, आप अपने ऑफिस की मैप लोकेशन ऑन कर दें। आप चेक करें फिंगरप्रिंट्स, नंबर या वेरिफिकेशन कोड ऊंची आवाज़ में पढ़ने पर आपकी आवाज़ रिकॉर्ड। स्क्रीन की तरफ देखकर बात करने से चेहरे की आपकी
حرکت سکنات کو نوٹ کیا جاتا ہے۔ تو آپ کی 3 اہم بایو میٹرک شناخت، یعنی کہ 1 فنگر پرنٹس، سیکنڈ 1 آپ کی ساؤنڈ، آپ کی آواز، اور تھرڈ 1 آپ کا چہرہ، یہ تقریباً چوری ہو سکتی ہے۔ اور اگین جدید اے آئی کی وجہ سے تقریباً آپ کا ڈیجیٹل نقل بنائی جا سکتی ہے۔ اب آتے ہیں ہم اہم بات پر، اور وہ بات کیا ہے جو بہت ڈینجرس ہے، جو بہت خطرناک ہے۔ فراڈی آپ کی ڈیجیٹل نقل استعمال کہاں کرتے ہیں؟ آن لائن لون لینے میں، کنزیومر فائنینسنگ میں، کریڈٹ کیش الاؤنس میں، اور اس کے ساتھ درخواست دیتے ہیں، اور چہرہ اور آواز کی تصدیق خود آٹومیٹکلی آپ کی ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اس کے پاس محفوظ ہوتی ہے۔ صرف 30 منٹ میں آپ جتنا قرض لینے کی اہل ہوتے ہیں وہ سب استعمال ہو جاتا ہے۔ جب بینک کے پیغامات آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پیسے غائب نہیں، بلکہ آپ قرض میں ڈوب چکے ہیں، ممکن ہے لاکھوں اور ممکن ہے کروڑوں روپے میں۔ یہ 3 اصول یاد رکھیں۔ اجنبیوں کے فون کبھی نہ چلائیں، چاہے وہ آپ کی میڈ ہو، چاہے وہ کوئی ڈرائیور ہو، کسی کے فون کو ٹچ مت کریں۔ اکثر میڈس بھی کہتی ہیں باجی یہ چل نہیں رہا، اس کی آواز ایسی ہو گئی ہے۔ کسی کے فون کو نہ چھوئیں، نہ کلک کریں، نہ دیکھیں، نہ اونچی آواز میں کچھ پڑھیں۔ اکثر یہاں پہ میں ایک اور بات کروں گی، اکثر میڈس کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ آپ سے کام کر رہی ہیں اور آپ کے گھر میں آپ سے بھی بات کر رہی ہیں اور پیچھے بھی بات کر رہی ہیں۔ اپنے گھر کا یہ اصول بنائیں کہ اسے کہیں کہ پہلے فون بند کرو، فون کو سائڈ پہ رکھو، پھر کام کرو۔ چاہے وہ کہیں پہ بھی کسی بھی حالات میں ہو، اس کو کلک مت کریں۔ نامعلوم ویڈیو کال آئے تو فوراً ڈسکنیکٹ کر دیں۔ آپ دیکھیں اکثر آپ کو ویڈیو کال آتی ہیں ان نون نمبر سے۔ ان نون نمبر کا کیا کام ہے آپ کو ویڈیو کال کرنے کا؟ کیمرے کی طرف دیکھنے یا بولنے کی کسی درخواست پر عمل نہ کریں۔ یہ پیغام بزرگوں، بچوں اور نرم دل دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ آپ فراڈی لوگوں سے بچ سکتے ہیں، لیکن احتیاط سے۔ اب فراڈی اچھے لوگوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ آخری یاد دہانی، یہ کبھی نہ سوچیں میرے ساتھ ایسا نہیں ہوگا، میں اتنا ہوشیار ہوں کہ اس فراڈ میں نہیں آؤں گا۔ فراڈی سے اعتماد اور مہربانی کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ براہ کرم یہ پیغام آگے پھیلائیں، آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا، کیونکہ اگین ایک چیز آتی ہے، جو فراڈی بندہ ہے نا، وہ آپ کی فیس کی ریڈنگ کر لیتے ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ نے نوٹ کیا ہوگا جب آپ سگنل پر رکتے ہیں تو وہاں پر جو آپ کے جو بیگرز ہے قوم، آپ حیران ہوں گے کہ وہ ہر گاڑی والے کو، ہر بائک، ہر بندے کو وہ اس کے اکارڈنگ اس کی سچویشن کو وہ ایسے پڑھتے ہیں کہ لگتا ہے کہ جیسے واقعی پوری کیس اسٹڈی پڑھ کے آئے ہوئے ہیں۔ انہوں نے لمس سے گریجویٹ کیا ہوا ہے، بٹ وہ لمس گریجویٹ نہیں ہیں، وہ ذہن کو آپ کے پڑھتے ہیں، وہ آپ کی باڈی لینگویج کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ اور آپ جتنے مرضی کلیور ہوں، آپ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں، اور رمضان کے مہینے میں تو ہمیں ویسے بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر شر سے بچا، ہمیں شیطان سے محفوظ رکھ۔ تو یہ شیطانی جو حرکات جو لوگ کرتے ہیں، ہمیں ان سے محفوظ رہنا چاہیے، لیکن اگین ہمیں ہر کال کا، ہر بندے کی شکل دیکھ کر ہمیں اس پہ سمپیتھی پارٹ نہیں کرنا چاہیے کہ نہیں یہ برا ہے، یہ بری عورت ہے، وہ کیا ہے اس کے اندر سے، دل میں کیا چل رہا ہے۔ آپ دیکھیں ایک اور فراڈ میں یہاں ضرور ڈسکس کروں گی۔ آپ اکثر آپ دیکھیں کہ بہت سنسان ایریا میں کیا کہ ایک عورت، 2 بیٹیاں اس کی، یا جو بھی 2 لڑکیاں موٹی سے، انہوں نے وائٹ کپڑے پہنے ہوتے ہیں اور وہ کھڑی ہوتی ہیں، وہ وہاں بیٹھی ہوتی ہیں، اور رات کے 12 بجے کا ٹائم ہوگا، رات کے 1 بجے کا ٹائم ہوگا، بٹ وہ وہاں موجود ہوتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہم سب کی حفاظت کریں، اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اور ان کو بتائیں کہ ہر وقت الرٹ رہیں۔ کسی پہ ہمدردی کرنے سے پہلے، کسی کے ساتھ مہربانی کرنے سے پہلے یہ سوچیں کہ اس میں آپ کا نقصان تو نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ۔